बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हों खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। कहते हैं कि बाबुल की दुआएं लेती जा जा तुझको सुखी संसार मिले, मैं के कि तुझे कभी याद ना आए ससुराल में इतना प्यार मिले, लेकिन ससुराल में मौत मिल गई। ऐसी बच्चियां जो अपने माँ बाप से दुआएं लेकर जाती हैं, अगले घर में खुशी खुशी जाते हैं, उनको वहां जाके या तो बहुत इज्जतें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं और इज्जतें बर्दाश्त करने के बाद उनको मौत से भी सामना उनका होता है। ऐसा ही एक दिल दिला देने वाला वाकया जो एक दो दिन से मीडिया की जिनत बना हुआ था, मीडिया पे बार बार उसकी खबर आ रही थी, उसके बारे में तफसील से मैं अपने इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगी। क्योंकि पहले तो मेरा हौसला नहीं बन रहा था कि मैं ये वाकया शेयर कर सकूं, लेकिन अब मैंने हौसला करके ये वीडियो बनाई है ताकि आप लोगों को पता चल सके असल हकाइक क्या थे इस मौत के पीछे। क्यों मारा गया जारा को मारने की वजह असल क्या थी? क्योंकि उड़ती उड़ती खबरें तो बहुत आ रही थी, लेकिन जो जेन्युइन रीजन था वो जब शो हुआ तो मैंने कहा कि मैं आपको असल सूरत हाल से बताऊं। नाज़रीन, लिहाजा इस व्लॉग में आप लोग मेरे साथ रहिएगा, एंड तक देखिएगा कि किस तरह जारा को बेदर्दी से कत्ल किया गया। जारा जो है वो सियालकोट की गुजरावाले की रहायशी है। शादी उसकी सियालकोट में अपनी खाला के घर होती है। जो जारा के अबू हैं वो एएसआई हैं और जो बंदा खुद पुलिस में है और उसकी ही बेटी को बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाए और सगी खाला ये काम कर दे तो नाज़रीन क़यामत की निशानी है कि खाला ने ही अपनी जो है 7 माह की हामला भांजी को कत्ल कर दिया। जो जारा है इसका जो शोहर है वो बाहर के मुल्क होता है और जारा भी अपने शोहर के पास ही बाहर होती है। अब 1.5 माह पहले वो है अपने वालिद साहब के पास आती है, वापस आती है। जारा की जो वालदा है वो जारा की शादी से पहले ही इंतकाल कर चुकी होती है। 4 साल पहले शादी से जारा जो अब उसके पास 2.5 साल का उसका एक बेटा भी है और वो दोबारा जो है हामला है, तो वो पाकिस्तान में आती है, अपने वालिद साहब के पास आती है और आके रहती है और अपने मियाँ को रोज फोन करती है। मियाँ उसको बहुत प्यार करता है, वो भी अपने हस्बैंड से बहुत प्यार करती है। फिर वो अपने वाले साहब से कहती है कि काफी दिन से मैं यहाँ हूँ, अब मैं सोच रही हूँ कि मेरी डिलीवरी का जो टाइम है वो भी पास आ रहा है और अम्मी तो है नहीं घर में, तो मैं अपनी सास के पास चली जाती हूँ। अब मैं वहां रहूंगी, उनके पास रहूंगी, इसी बहाने जब मैं जितनी देर पाकिस्तान में गुजारना है तो मैं चाहती हूँ कि मेरा ज्यादा से ज्यादा टाइम जो है वो वहां पे स्पेंड हो, बच्चा भी अपनी दादी के साथ रहे। ऐसे ही उसके वाले साहब जाकर उसको छोड़ आते हैं। उन्हीं की जबानी जब वो ये किस्सा बयान कर रहे थे तो रूह कांप रही थी। उसके वाले साहब बता रहे थे कि मैं अपनी बेटी को छोड़ के वापस आ जाता हूँ और मेरी डेली अपनी बेटी से फोन पे बात होती है, उसके शौहर की भी बात होती है अपनी बीवी से। फिर एक दिन उसका शौहर का मुझे फोन आता है कि मामू जान मैं जारा को कॉल कर रहा हूँ, जारा मेरी कॉल रिसीव नहीं कर रही। हालांकि जारा से तो मेरी दिन में 2 से 3 दफा बात होती है, लेकिन आज जारा मेरी कॉल रिसीव नहीं कर रही। वो कहते हैं हो सकता है बेटा उसका फोन खराब हो या वो कहीं बिजी हो तो मैं बैक कॉल कर देगी। फिर वो खुद भी वो कहते हैं मेरी छठी ही इसने भी काम किया। मैंने कहा चले मैं खुद कॉल कर लेता हूँ। कहते हैं कि मैंने खुद भी कॉल की। मेरी बेटी ने तकरीबन माशाल्लाह 1008 उम्रे किए हुए थे और मेरी बेटी 5 वक्त की नमाजी थी। कहते हैं कि मैंने अपनी बेटी को कॉल की तो मेरी बेटी ने भी कॉल मेरी रिसीव नहीं की, नंबर बंद जा रहा। मैंने कहा चलो मैं आज खुद ही चला जाता हूँ। सुबह से उसका मियाँ भी परेशान है, मैंने भी कॉल की, बेटी कॉल रिसीव नहीं कर रही। जब मैं वहां जाता हूँ देखता हूँ तो जो मेरी बेटी है वो घर पे नहीं होती। तो मैं पूछता हूँ जाके उस सास से कि भी मेरी बेटी कहाँ है। उन्होंने कहा भी तुम्हारी बेटी तो यहाँ नहीं, वो दवाई देने के लिए गई है। लेकिन इसके पीछे चक्कर ही कोई और होता है। लेकिन इस कहानी के पीछे कोई और चक्कर था। जारा के पास 15,000 रियाल थे और जारा का अपना 20 तोले जेवर था जो जारा पहन के घूम रही थी और उसकी सास को बर्दाश्त नहीं था। उसकी सास भी थी, एक नंद भी थी यास्मीन। सास का नाम सुगरा है, नंद का नाम यास्मीन है। यास्मीन अपने एक दोस्त को जिसका नाम सोनी होता है लाहौर से बुलवा लेती है जारा को कत्ल करने के लिए। ये माँ बेटी रंजिश में आके जारा को कत्ल करती हैं। जारा को कत्ल इस तरह करती हैं कि पहले उसको बेहोशी की दवाई दी जाती है, वो बेहोशी की दवाई पीने के बाद बेहोश हो जाती है तो उसको काटा जाता है। काटने के बाद उसकी टांगें अलहदा की जाती हैं, जिस्म अलहदा किया जाता है। उसके पेट में जो बच्चा था वो हामला थी, मैंने आपको बताया। उस बच्चे को अलहदा निकाल के एक कपड़े में एक बोरी में डाला जाता है। जारा के जिस्म के हिस्सों को भी बोरी में डाला जाता है। बोरी में डालने के बाद जो है
وہ جو ہے اس کو لے جایا جاتا ہے, گندے نالے میں پھینکا جاتا ہے, اور جو یاسمین کا بیٹا ہے وہی موٹر سائیکل پہ بار بار جاتا ہے اپنی نانی کے ساتھ, اور ایک توڑا انہوں نے اٹھایا ہوتا ہے جو کہ سی سی ٹی وی کیمرے میں دیکھا گیا ہے. سونی جو یہاں پہ تھا, جو یاسمین کا دوست تھا, وہ اس نے کسائی والا رول ادا کیا. اس نے زارا کے جسم کے مختلف حصے کیے اور اینڈ پہ زارا کے چہرے کو جو ہے تاکہ پہچان نہ ہو سکے چولہے پہ رکھ کے جلایا گیا, تاکہ بالکل کسی بھی قسم کی جو نشاندہی ہے وہ نہیں ہو سکے. یہ تمام واقعے کے بعد میں نے بتایا آپ کو, اس کا باپ جب آتا ہے وہ کہتا ہے کہ میری بیٹی کہاں پہ ہے, تو ساس کہتی ہے کہ وہ تو کسی آشنا کے ساتھ بھاگ گئی. اس نے کہا میری بیٹی تو ایسی نہیں ہے, میری بیٹی نے 8 عمرے 1 حج کیا, 5 ٹائم کی نمازی ہے, ایسا کوئی چکر نہیں, میری بیٹی بھاگ نہیں سکتی. اس نے کہا کہ تمہاری بیٹی بھاگ گئی, صبح 7 بجے کی گئی, ابھی تک واپس نہیں آئی. ناظرین, بہت سے لوگ جو ہیں باہر کے ملک سیالکوٹ سے بھی گئے ہوئے ہیں. یہاں پہ جو زارا کا میاں ہے وہ بھی باہر کے ملک ہوتا ہے, ہر گھر کے باہر سی سی ٹی وی کیمرے ہیں. جو زارا کا باپ ہے وہ پہلے پولیس والا تھا, اس کی چھٹی اس کام کی, تو اس نے جا کے ہمسایوں کو گھر سے سی سی ٹی وی کیمرہ آن کیا اور دیکھا کہ زارا کس ٹائم گھر سے نکلی ہے. لیکن وہاں پہ زارا کی کوئی نشاندہی نہیں, صرف سغرا کی, اس کی ساس کی نشاندہی ہے, جو موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے بوری میں بار بار سامان باہر لے کے جا رہی ہے. جب سی سی ٹی وی سغرا کو دکھایا گیا اور بتایا گیا کہ دیکھو اس میں تو تم ہو اور بوری میں کیا ہے, سغرا کے جو ہے پوتا, اس سے پوچھا گیا یاسمین کے بیٹے سے کہ بھی تم بوری میں اپنی نانی کے ساتھ کیا لے کے جاتے ہو, تو اس نے کہا کہ ہم نے زارا مامی کو مار دیا ہے, اس کو مارنے کے بعد ہم نے اس کی لاش بوری میں ڈال کے گندے نالے میں پھینک دی ہے. یہ کام میری ماں کا, میری نانی کا, اور ایک جو میری ماں کے ساتھ دوست ہے اس کا, سونی, اس کا ہے. میرا قصور یہ ہے کہ جب موٹر سائیکل تھی وہ میں چلا رہا تھا اور بوری میں زارا کی جسم کے مختلف حصے تھے. جب اس کا جو چیک کیا جاتا ہے جا کے گندے نالے پہ 15 پہ کال ہوتی ہے, لوگ آتے ہیں, وہاں پہ تلاشی جاتی ہے, تو وہاں پہ بوری میں کافی لاشوں کے جو پیس ہیں وہ ملتے ہیں اور بوری جو ہے نکالی جاتی ہے. بعد میں جب سغرا سے پوچھا جاتا ہے کہ اس نے یہ قتل کیوں کیا, اس کے پیچھے کیا وجوہات تھی, تو اس نے کہا کہ جو میری بہو ہے یہ اس کا میرے بیٹے سے بہت سلوک تھا, جس کی وجہ سے جو میرا بیٹا ہے وہ جو مجھے ہے نہ پوچھتا نہیں تھا, وہ ہر وقت اپنی بیوی کی چاپلوسی میں لگا رہتا تھا, وہ بیوی کو راضی کرتا تھا, اس کو ماں بہن کی کوئی بھی پرواہ نہیں تھی. یہاں پہ سغرا کا ایک ہی بیٹا اور 5 بیٹیاں تھیں, لیکن ناظرین کس طرح بے دردی سے اس نے حسد کی آگ میں جل کر اپنی ہی بیٹی کے ساتھ مل کر اپنے بیٹے کا گھر برباد کر دیا. میں نے کہا تھا شروع میں نے ایک بات پڑھی جا کہ بابل کی دعائیں لیتی جا جا تجھ کو سکھی سنسار ملے, لیکن ناظرین ضروری نہیں ہے کہ ہر بیٹی کو اچھا سسرال ملے. بعض اوقات ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم جو اپنی بیٹی ہے یہ کسی اپنے رشتہ دار کے گھر میں بیاہ دیں گے تو ہماری جو بیٹی ہے جو رشتہ دار ہے اپنا مارے گا تے چھامے ہی مارے گا, لیکن یہاں یہ محاورہ بالکل غلط ثابت ہو گیا. اپنا مارے گا تے چھامے مارے گا, یہاں اپنے بھی چھاؤں میں نہیں مارے, یہاں اپنے بھی وہ دردناک عبرتناک موت دے رہے ہیں کہ جس پہ روح کام جاتی ہے, کہ اپنی ہی سکی بھانجی جو کہ جس کی ماں مر چکی تھی اسی کے منہ کو چولہے پہ رکھ کر جلایا گیا تاکہ اس کی نشاندہی نہ ہو سکے. خدا را اپنی بیٹیوں کو شادی کرنے سے پہلے ارد گرد سے چھان بین کر ضرور لیا کریں.